अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और आज मेरी वीडियो का टॉपिक जो है ना, उसको सुनकर बातें आप लोगों के भी आंखों में आंसू आ जाएंगे, क्योंकि किसी गरीब को भी इतना मजबूर नहीं करना चाहिए। उसकी अम्मी भी कम तो नहीं है। मैं ये नहीं कहती कि वो बहुत शरीफ औरत है, वो बहुत अच्छी औरत है। सभी एक ही कैटेगरी के लोग हैं, लेकिन जहाँ पे बात आती है इंसाफ की, वहाँ पे इंसान को बात करनी चाहिए। बज़ाहिर हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, इन लोगों से हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये लोग इस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं। लोग इनको देखा देखी और लोग भी इसी तरफ आएंगे। आप लोगों ने कहावत तो सुनी होगी, खरबूजे को देकर खरबूजा रंग पकड़ता है। तो ये लोग जो प्रमोट कर रहे हैं, तो इन्हीं को देख कर ना बाकी लोग भी इस तरफ आएंगे। तो बहुत ज़्यादा दुख की बात है, मुझे तो बहुत ज़्यादा दुख लगा है। आप लोग सुनेंगे मेरी बातें तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है कि अच्छी बात है या बुरी है। तो मेरा इस टाइम तो कोई भी इरादा नहीं था, मैं बिज़ी भी थी, लेकिन फिर मैंने सोचा था कि मैं इस टॉपिक पे शाम को वीडियो अपलोड करूँगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोग अगर चैनल में फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को लाइक शेयर लाजमी करना है, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन भी प्रेस करना है, ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आप लोगों को पता है कि हमारी जो मसीनी आंटी है, जो मसीनी के नाम से मशहूर है, डबल फेस वाली हमारी प्यारी तस्लीम आंटी, तो वो भी अपनी बांजी से कम नहीं है, बल्कि 4 हाथ आगे ही है। क्योंकि इस हद तक हमें इंफॉर्मेशन मिली है कि जो भी कुछ ऐसा काम होता है ना, उसके पीछे जिसका हाथ होता है वो होती है तस्लीम। जब सोनिया गई थी हाशिम के साथ, ये वाली सारी मालूमात इस तस्लीम को पता थी। इसके बाद सोनिया रेस्टोरेंट गई है, उसने शॉपिंग की है, जो भी था रात के 12-12 बजे तक वो हालांकि घर बैठी होती थी और वहीं से उसको पिक करके ले जाया जाता था। इस बात की हमें इंफॉर्मेशन बिल्कुल सच्ची मिली है। इसके बाद जी मैंने इस पर कोई बात नहीं की थी कि ये जाने उनका काम जाने, हम उनके गुनाह में शरीक क्यों हों। लेकिन ये आंटी जो है ना, ये हर वीडियो में आके रोना शुरू कर देती है, खुद को मजलूम जाहिर करती है, खुद को कहती है कि मेरे हस्बैंड नहीं है, इसी वजह से सब रिश्तेदारों ने मुझसे नाता ख़त्म कर दिया है, ये मेरी ज़मीनें छीन ली हैं, हम कहाँ से खाएं कहाँ से करें। तो अब इसके बाद जी उनका मेमना बेटा है, जो उनका बेटा है वो मेमने के नाम से मशहूर है, क्योंकि वो में करता रहता है, नहीं वो किसी काम का न काज का, सिर्फ दुश्मन अनाज का। देखिए मर्द होता है ना, तो मर्द की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि वो अपनी फैमिली को सपोर्ट करे, अपनी फैमिली के लिए वो कमा के लाए, ना कि घर की जो औरतें होती हैं ना वो मर्दों को पालें। ये शहजाद मेमना एक किस्म का उनकी गोद में अभी अपनी माँ की गोद से उतरा और अपनी बीवी की गोद में चला गया। वो काम धंधा कुछ नहीं करता है, सिर्फ बच्चे पैदा करेगा और बच्चों का भी खर्चा उसकी बीवी चलाएगी। अब उसको ट्रेंड करें बेचारी को, जिस हालत में भी होती है किरण, उसी हालत में वो उठ कर वीडियो बनाना शुरू कर देती है। अब वो ठीक है, काफ़ी हद तक किरण ठीक है, लेकिन किरण को बिगाड़ने में ये तस्लीम आंटी और शहजाद का पूरा पूरा हाथ होगा। अब असल बात की तरफ मैं आती हूँ, जिस वजह से मैं वीडियो बना रही हूँ, वो बात ये है कि आप लोगों को पता है कि खैर से दूसरा मेमना या मेमनी आने वाला है दुनिया में। किरण वो अपने मैके से लेकर नहीं आई थी, किरण की वो डोली में बैठकर नहीं आया था, लेकिन वो बच्चा इन्हीं का दी हुई एक सौगात है, और अब उस बच्चे को दुनिया में लाने का बंदोबस्त भी इन्हीं लोगों ने करना है। अब मुझे बताएं कि जब एक माँ बाप अपनी बेटी की शादी कर देते, अब बेटी जो नस्ल आगे बढ़ाएगी ना, वो उन्हीं की नस्ल होगी, ससुराल वालों की नस्ल होगी। अब उस पे खर्च करना ना करना उन दोदियाल वालों का काम है, दादी दादे का है, उसके बाप का है, जो उसको दुनिया में लेकर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे उल्टी गंगा बह रही है। मैं आपको बताऊं कि किरण की डिलीवरी के सी सेक्शन के पैसे उन्होंने मांगे हैं मैक्सिमम 50,000, मतलब कि 50 लाख रुपया। और आप लोगों के सामने आप लोग इस बात के गवाह हैं कि तस्नीम आंटी की एक वीडियो में यूट्यूब की इनकम भी दिखाई गई थी,
اور اس میں یہ دکھایا گیا تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ یوٹیوب کی انکم نہیں ملتی ہے، لیکن دیکھیں کہ ہم لوگوں کی لاکھوں میں انکم آئی ہے۔ میں یہ بات پوچھنا چاہتی ہوں تسلیم آنٹی سے کہ وہ پیسے گئے تو گئے کدھر؟ آپ کی اچھی خاصی امداد آتی ہے، ان جی اوز والے آپ کو بھی دیتے ہیں، اس کو رانی سکندر کے نام سے نجمہ میڈم جو ہیں انہی کو بھی ملتی ہے، سونیا لوگوں کو بھی ملتی ہے۔ اب وہ پیسے کدھر چلے گئے؟ اس عورت نے کتنا گندا کام کیا ہے کہ اس نے کرن کی ماں کو بولا ہے کہ 50,000 کرن کی ڈیلیوری کے تم مجھے دو۔ اب آپ بتائیں کہ ماں باپ کا حق نہیں ہوتا ہے، وہ اپنی بیٹی دے دیتے، اپنے جگر کا ٹکڑا دے دیتے، اب وہ بیٹی کا گھر چلانے کے لیے پیسے بھی دیں، اب وہ بیٹی کے بچے پیدا کرنے کے لیے بھی پیسے دیں، کیونکہ ان کی بیٹی کسی اور کا تو نہیں کر رہی تھی نا، وہ تو انہی کا ہوتا ہے نا جس گھر میں ہوتی ہے، جو اس کو گھر لے کر جاتے، شادی کر کے لے کر جاتے ہیں۔ اب ماں باپ یہ کریں کہ بچے کی ڈیلیوری کے بھی پیسے دیں، بچوں کے پیمپر کے بھی پیسے دیں، بچوں کے فیڈر کے بھی دیں، دودھ کے ڈبہ کے بھی دیں، باقی خرچہ جو بھی ہوتا ہے وہ بھی دیں، کیونکہ گاؤں میں تو کافی زیادہ خرچہ بھی ہو جاتا ہے ڈیلیوری پہ، نائی ہوتے ہیں، پتہ نہیں کون کون سی رسمیں ہوتی ہیں ان کے بھی ہوتے ہیں، تو یہ سارا خرچہ نسرین آنٹی کریں گی۔ تو شرم سے ڈوب کے مر جانے کا مقام ہے اس مسینی آنٹی کے لیے، جو ہر ویڈیو میں نوست ہی پھیلاتی رہتی ہے۔ اب تمہارا بیٹا ہے، تم اس کو اپنی گود سے اتارو نا، اس کو بولو نا کہ کام دھندا کچھ کرے، مصری مزدوروں کے ساتھ بالٹیاں اٹھائے، حق حلال کی کمائی کر کے اپنی بیوی کا آپریشن کروائے، کیونکہ وہ بچہ میکے سے لے کر نہیں آئی تھی، وہ اسی کی سوغات ہے میمنے کی۔ اب میمنے کا حق بنتا ہے نا کہ کچھ کما کر اپنی وائف کی ڈیلیوری کروانا ہے، نہ کہ اس کے سسرال والے اٹھائیں۔ اس عورت کے 1000 روپ ہیں، ان لوگوں کے، ان جھلا ارائی والوں کے 1000 چہرے ہیں، ایک چہرے کے پیچھے ان لوگوں کے 1000 چہرے چھپے ہوئے ہیں۔ کوئی بندہ بھی جو ان کو سپورٹ کرتا ہے نا، وہ ان کے ایک سچ بھی نہیں جانتا ہے۔ آپ لوگ صرف ان کی ویڈیوز کو دیکھ کر کہتے ہیں ہم آپ کی بہت مدد کرتے ہیں، ہم آپ کی ویڈیو بہت ہی زیادہ دیکھتے ہیں، ہم آپ کی ویڈیو سکپ نہیں کرتے ہیں کیونکہ اس بیوہ عورت کا کچھ ہو جائے، لیکن یہ بیوہ کارڈ کھیل رہی ہے، یہ خود کو لوگوں پہ ترس کھانے پر مجبور کر رہی ہے، لیکن در حقیقت یہ عورت بھیانک کس کا چہرہ ہے۔ آپ لوگوں نے جانا ہوگا کہ صابرہ اور صابرہ کی یہ ہے پھوپھی، اور ایک ہی خون ہوتا ہے، ایک ہی نسل ہوتی ہے، تو وہ خراب ہے تو یہ بھی اسی طرح کی ہیں، ایک ہی کیٹیگری کے سارے لوگ ہیں۔ تو اس بات کا دکھ ہوا ہے کیونکہ جو دودیال والے ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے نا کہ یہ سارا کچھ خرچہ کرنا، ہم لوگ تو ادھر مٹھائی وغیرہ سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن یہ آپ لوگ دیکھنا کہ یہ تو کچھ بھی نہیں کرے گی۔ اب اس کے کپڑے بھی جو آئے نا بچے کے، وہ بھی یو کے سے آئے، وہ بھی نسرین آنٹی کے تھرو کسی بندے نے بھیجے، انہی کے گھر میں بورا آیا ہے اور 4-5 بورے آئے ہیں اور سب کے علیحدہ علیحدہ بورے آئے۔ ان ڈیجیٹل بکاریوں کو بھیک ملی ہے اور وہ بھی اترن لوگوں کی ملی ہے، کوئی بھی یو کے والا ان کو اپنے بالکل نئے کوئی نہیں دیتا ہے، سب لوگ اپنی اترن بیچتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ تو کوئی سسٹم ہوتا نہیں ہے کہ کہیں پھینکیں کہیں یہ کریں، اس وجہ سے وہ جو ان کی اترن ہوتی ہے نا، جو وہ نہیں پہنتے نا، وہ ادھر پاکستان ان ڈیجیٹل بکاریوں کو بھیج دیتے ہیں، اور آگے جلا آرائی سے زیادہ کس اور علاقے میں بکاری ہیں۔ تو آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ رات رات بھر ایک ایک پھول کے لیے یہ مر رہی ہوتی ہیں، پھر ان گفٹوں کی ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے یہ کیا کچھ کرتی ہیں۔ وہ آسیہ کو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، اس کی کہانی بھی آپ لوگ جان گئے ہوں گے، یہ ساری عورتیں ایک ہی طرح کی ہیں۔ اب جو وسیم کی بہن سمیرہ ہے وہ نقاب پہن کر بیٹھ جاتی ہے، ماسک پہن کر، لیکن اپنے گندے کرتوت تو نہیں چھپا سکو گی نا۔ جس بندے سے آپ لوگ، جس مرد سے بھی ایسے باتیں کرتے ہو، کوئی مرد بھی اچھا نہیں ہوتا ہے کسی کا راز رکھنے والا، وہ آگے کر دیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔